शुमाइला साहबा, आपने गुफ्तगू सुनी हुमायूं अहमद साहब की, ये ख़त भी आपकी नज़र से यकीनन गुजरा होगा। सियासी इंतहा पसंदी पंजाब की जानिब से जो की गई उसको करार दे रहे हैं इस वक्त सेनेटर हुमायूं अहमद साहब, तो इसकी ज़रूरत क्या पेश आई थी? एक वज़ीर आला आ रहे थे, उसके साथ जो है वो अच्छा सलूक किया जाता तो शायद उनको ये बात ना करनी पड़ती, या मामलात इससे डिफरेंट हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात ये है कि हमने पहले दिन से इनको कहा था कि ये लाहौर में पंजाब की तरक्की देखने के लिए आ रहे हैं, तो ये मोस्ट वेलकम, ये ज़रूर आएँ, यहाँ से खुशगवार यादें लेकर जाएं और यहाँ की तरक्की को देखकर उसकी जो उसको कॉपी करें और कोशिश करें कि जो काम लाहौर में, पंजाब में चीफ़ मिनिस्टर साहिबा कर रही हैं, वही सहूलियात जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को भी मुयस्सर हों। और आप ऐसा कोई हिकमत अमली यहाँ से बना कर ले जाएं या कोई अमली नमूना, कोई तस्वीरें खींच के ले जाएं कि इस तरह की चीज़ जो है हम अपने सूबे में भी करेंगे। लेकिन मसला ये है कि पीटीआई की जो मेरा ख़्याल है जो इनकी बेसिक ट्रेनिंग है, उसके अंदर बेअदबी, बदअमनी, इंतशार और माजरत के साथ गाली और लोगों की चादरें उछालना उसके अंदर शामिल है। देखिए, ये लोग मेहमान आए थे यहाँ पे, और मेहमान क्या, पूरा पाकिस्तान हम सब का है, इनका पंजाब है, हमारा खैबर पख्तूनख्वा है। हम लोग, कोई एक बंदा क्लेम नहीं कर सकता कि केपी के जो है वो पीटीआई का है और पंजाब जो है सिर्फ हमारा है। नहीं, ऐसा नहीं है। तो क्या शुमाइला साहब चक्री बंद नहीं हुआ, जो बाकी इंटरचेंज हैं, लाइटें बंद नहीं हुई? बिल्कुल भी नहीं। ऐसी मेरी बात सुने जी जी, देखिए, बात सुनिए, अगर कोई इंटरचेंज बंद हुआ है ना, तो वो धुंध की बाइस वो आम शहरियों के लिए भी बंद होता है। ये शहरियों की हिफाजत के लिए है कि गाड़ियों का टकराव ना हो, एक्सीडेंट ना हो, कोई किसी किस्म का हादसा ना हो। और दूसरी बात यह है कि किसी ने कोई इंटरचेंज जो है वो बंद नहीं किया, इनकी मूवमेंट हुई है। और बात सुने, सबसे पहले आप एक खातून हैं और आपको अपने प्रोग्राम के अंदर इसकी मजम्मत करनी चाहिए कि जो वज़ीर आला केपी के और उनकी टीम की ने जो ज़ुबान इस्तेमाल की है एक खातून चीफ मिनिस्टर के ख़िलाफ़, वो इतनी तौहीन और ज़िल्लत अमेज़ जो अल्फाज इन्होंने इस्तेमाल किए हैं, ये इनकी अक्कासी है, इनकी सोच की अक्कासी है कि ये कितनी औरत को कदर करते हैं या इतनी खातून की रिस्पेक्ट करते हैं। इनके गंडापुर साहब ने बानी पीटीआई की बहन के साथ बदतमीज़ी की और गलत अल्फाज का चुनाव किया, मैंने सबसे पहले उसकी मजम्मत की थी। मैं ये समझती हूँ कि औरत चाहे किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखती हो, चाहे वो भट्टी पे दाने भूनती हो, औरत की जो इज्जत है वो मुकर्रम है। औरत की हुर्मत पे कोई बात करने की, जी बिल्कुल हम एग्री करते हैं इस बात पे, तो मेरा ख्याल है कोई भी डिसएग्री नहीं कर सकता। लेकिन हमारे साथ इस वक्त हमारी बहुत ही सीनियर पॉलिटिशियन शैला रज़ा साहिबा भी मौजूद हैं। मजम्मत करना चाहिए था जी, आपकी इजाजत, मजम्मत करना चाहिए था। इनको लत पड़ी हुई है, इन्होंने फरियाल तालपुर साहिबा के साथ जो सलूक जेल में किया, इन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ जो सलूक किया, इनकी अपनी पार्टी की खवातीन जो है वो उस शर से महफूज नहीं रही। शुमाइला साहिबा, मैं आपके पास वापस आती हूँ। हमारे साथ शैला रज़ा साहिबा भी मौजूद है, मैं ज़रा उनको गुफ्तगू में शामिल करना चाहूँगी। शैला रज़ा साहिबा, सियासी इंतहा पसंदी की बात जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी की है, हमें कुछ उसकी झलकियाँ भी दिखाई देती हैं जब विजिट जाता है वहाँ पर, जो ज़बान एक तरफ से इस्तेमाल होती है, जो दूसरी तरफ से इस्तेमाल होती है। तो क्या ये दो एग्जेक्टिव्स आपस में लड़ रहे हैं? कैसे इस चीज़ को आप देखती हैं? बहुत शुक्रिया नैयर, और मुझे बड़ी खुशी है कि आज मेरे आपके साथ पहला प्रोग्राम है, और आपने जो अब ये वाली सहाफत शुरू की, आपको ये मुबारक हो। थैंक यू। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि जहाँ तक वज़ीर आला केपी का लाहौर या पंजाब आना था, वो उनकी एक पॉलिटिकल मूव थी, उसमें कोई हर्ज नहीं था। और जहाँ तक बात है कि दोनों तरफ से ज़बान कैसे इस्तेमाल हुई, ये एक बहुत ही एक संजीदा बात है। और देखें, जब सियासी इंतहा पसंदी की बात की जा रही है तो उसकी वजह यही है कि अगर हम किसी सूबे में हमारी पार्टी की गवर्नमेंट है, थोड़ा सा हमें इसको समझना चाहिए। जिस पार्टी की भी जिस सूबे में गवर्नमेंट है, उसका काम है कि सूबे के मामलात को आइन के हिसाब से देखना और किसी का आना जाना जो है उसको समझना। ये नहीं कि कोई
سیلاب میں آیا ہے تو قصور نہیں جا سکتے، فلانی جگہ نہیں جا سکتے، یا ادھر آئے ہیں تو یہ دیکھنے آئے ہیں، یہ باتیں بھی نہیں ہونی چاہیے. اس وقت ہمارا ملک جو ہے وہ بہت، جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ سیاسی انتہا پسندی نہیں، نہ صرف ہر طرح کی انتہا پسندی ہے. اب دیکھیں کہ ہماری بچیوں کو جو ہے وہ خود کش بنایا جا رہا ہے، ہماری بچیوں کو ورغلا کے باہر نکالا جا رہا ہے، ہماری پردے دار بچیوں کو جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے بھی جو یونیورسٹی آف کراچی کے سامنے لاسٹ میں بچی جو ہے وہ اس نے چائنیز پہ اٹیک کیا تھا اور وہ خود ہلاک ہوئی تھی، وہ بھی باقاعدہ پردہ پوش تھی. اور یہ بچیاں جو ہے ان کو، تو ایسے میں سیاست دانوں کا کام ہے، ٹھیک. صرف سیاست دانوں کا کام ہے کہ وہ ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کریں، ایک دوسرے کے لیے جگہ بنائیں. شیلا دوسری صاحب طرف اس کے لیے تو بھارت آپس ہے، میں بیٹھنا پڑے گا، ایک دوسرے کی بات سننی پڑے گی، ایک دوسرے کو بات کہنی پڑے گی. تو اگر یہ بات نیئر بیٹھنے کے لیے تیار نیئر نہیں تو آگے کیسے نیئر بڑھے گا؟ ایک جی منٹ، نیئر بیٹھنا جب ہوگا جب ہم یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گولہ باری ختم کریں، کہ ہم جو ہے اپنی حکومت سے جن صوبوں میں ان کو اپنی ٹیریٹری سمجھ کے بیہیو نہ کریں، چاہے سندھ ہو، چاہے کے پی ہو، چاہے پنجاب ہو. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ کوئی بھی ہمارے پاکستان میں کام غیر آئینی اور غیر قانونی نہ ہو. باقی دیکھیے، جو بات بہت سنجیدگی سے ہلکی آواز میں اچھے الفاظ کے ساتھ اثر رکھتی ہے، وہ پنجابی فلم 3 گھنٹے کی ہوتی ہے، یا پشتو فلم 3 گھنٹے کی ہوتی ہے، اردو فلم 3 گھنٹے کی ہوتی ہے، جو ایکشن مووی ہوتی ہے 2 گھنٹے کی ہوتی ہے. اس کے بعد جو اس کا ٹرسٹ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جی بہت آرام سے کیا چیز ہمارے سامنے آئی، کہ بولنے والے زور سے، تڑیاں دینے والے زور سے، لڑنے والے جو ہے نا ان کا انجام غلط ہوا. تو ہمیں ہر چیز میں جو ہے نا ایک متحمل مزاجی دکھانی ہے. ایک طرف ہمارے بھارت بالکل کھلا کھڑا ہے، اور اس کے علاوہ ٹھیک. ایسی قوتیں ہمارے ملک میں ہیں جو نئے نئے مشورے دے رہی ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف کہ کیا کرنا چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کو ختم کر دینا چاہیے، فلانا کو یہ کر دینا چاہیے. تو ایسے میں پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا ہوگا، ایک دفعہ پھر ایم آر ڈی کا ماحول پیدا کرنا ہوگا، ایک دفعہ پھر جو ہے بہت سارے ماحول پیدا ٹھیک ہے. کرنے ہوں گے، کیونکہ آپ کا کام پولیٹیکل سسٹم کو بچانا ہے پہلے. ہمایوں محمد صاحب آپ کی طرف آؤں گی. یہ پولیٹیکل سسٹم کو بچانے والی بات کی جا رہی ہے، لیکن اس طرف دونوں طرف جو ماحول ہے، وفاق سے کچھ بہتری ہمیں دکھائی دے رہی تھی پہلے کہ وفاق کے ساتھ اب پی ٹی آئی کے معاملات کچھ بہتری کی طرف شاید جانا شروع ہو جائے، کیونکہ آفریدی صاحب کی جو لینگویج تھی وہ تھوڑی اور بہتر ہونا شروع ہو گئی تھی، آپس میں کوئی بات چیت کی بات نظر آ رہی تھی. لیکن وہ جو جیسے شیلا صاحبہ کہہ رہی ہیں، یہاں پر کوئی ہیپیلی ایور آفٹر ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ ابھی یہ جو خط والا ایپیسوڈ ہو گیا، دورے والا ایپیسوڈ ہو گیا، تو اس کے بعد تو اب کچھ معاملات اور خراب ہو رہے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں نیئر جی، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. اب اگر ہم لوگ سب کے سامنے سرے عام آ کے جھوٹ بولنا شروع کر دیں